अस्सलाम वालेकुम। गोल्डन वॉइस स्टोरी पर खुश आमदीद। क्या करोड़ों रुपए का बैंक बैलेंस और आलीशान जायदादें इस बाप के गुनाह धो सकती हैं जिसकी अपनी बेटियां 10 साल से नंगे पांव दूसरों के बर्तन धोने पर मजबूर थी? दरवाजे पर दस्तक देने वाला वो नहीफ और बीमार बूढ़ा शख्स कौन था जिसे 10 साल पहले मोहल्ले का एक खूबरूप जवान अरफान समझकर सब भूल चुके थे? और वो आज किस गुनाह की माफी मांगने लौटा था? कहानी शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके ये जरूर बताएं कि आज की कहानी आपको कैसी लगी है। अब चलते हैं कहानी की तरफ। मेरा नाम फारस है और मैं एक खामोश तबाह इंसान हूँ। मेरे मोहल्ले में एक लड़का रहता था, अरफान। कद काठ में मुनासब, शक्ल सूरत में औसत, लेकिन मजाज में बला की तेजी थी। अरफान की शादी एक रवायती अंदाज में उसकी माँ की पसंद से हुई थी। मैंने उसे अक्सर खुशो खुर्रम देखा था। उसकी दो नन्ही मुन्नी बेटियां और एक बेटा था जिन्हें वो कभी कभार गली में खिलाता नजर आता। मगर फिर अचानक वो मंजर से गायब हो गया। मोहल्ले में चेमगोइयां हुई। किसी ने कहा शहर छोड़ गया, किसी ने कहा मुल्क से बाहर चला गया। रफ्ता रफ्ता वक्त की गर्द ने अरफान का नाम और चेहरा सब मिटा दिया। 10 साल गुजर चुके थे। एक शाम जब मैं अपने घर के मुतालिया के कमरे में बैठा था, दरवाजे पर एक नहीफ सी दस्तक हुई। मैंने दरवाजा खोला तो सामने एक उधेड़ उम्र शख्स खड़ा था। उसके सर के बाल झड़ चुके थे, चेहरे पर झुर्रियों का जाल था और आंखों में एक ऐसी वीरानी थी जो सिर्फ अपनों को खो देने वालों के हिस्से में आती है। आपने पहचाना नहीं? उसने कांपती आवाज में पूछा। मैंने गौर से देखा, कुछ याद ना आया। जब उसने अपना नाम इरफान बताया तो मैं शशदर रह गया। इरफान, तुम तो बिल्कुल बदल गए हो, मेरे मुंह से बेख्तियार निकला। उसने एक सर्द आ भरी और कहा, फारस भाई, सिर्फ शक्ल नहीं बदली, मेरा दिल, मेरी रूह, मेरी सोच, सब कुछ राख हो गया है। मैं वो अरफान नहीं रहा जो अना के नशे में चूर था। मैंने उसे अंदर बुलाया, गर्म चाय मंगवाई। चाय का कप थामे उसके हाथ लर्ज रहे थे। अचानक उसकी आंखों से आंसू टपक कर चाय की प्याली में गिरने लगे। मैं गुनाहों की माफी मांगने आया हूँ, उसने हिचकियां लेते हुए कहा। अरफान ने अपनी दास्तान सुनाना शुरू की जो किसी फिल्मी कहानी से कम न थी। मेरी शादी माँ की पसंद से सजल से हुई थी। वो बहुत नेक, साबर और खिदमत गुजार औरत थी, लेकिन मेरा दिमाग आसमान पर था। मुझे लगता था कि वो मेरे म्यार की नहीं है। मैंने अपनी बेसुकूनी का हल शराब और सिगरेट सिगरेट में ढूंढा। घर में आए रोज झगड़े होने लगे। उसकी आवाज भरा गई। 10 साल पहले जब सजल तीसरी बार हमला थी, हमारा एक मामूली बात पर झगड़ा हुआ। मेरी अना ने मुझे अंधा कर दिया था। मैंने उससे हमेशा के लिए मुंह मोड़ कर चला गया। मैंने कभी नहीं सोचा कि वो अकेली औरत इन दो बच्चियों और पेट में पलने वाले बच्चे के साथ कैसे जिएगी। अरफान ने बताया कि उन 10 सालों में उसने बहुत पैसा कमाया, करोड़ों रुपए, आलीशान जायदादें, मगर सुकून का एक लम्हा नसीब न हुआ। पारस भाई, दौलत से बिस्तर खरीदा जा सकता है, नींद नहीं। मेरा 2 बार बाईपास हो चुका है। डॉक्टर कहते हैं दिल अब थक चुका है। मुझे लगता है मौत मेरे सर पर खड़ी है और मैं अपने बच्चों को देखे बगैर मरना नहीं चाहता। अगली सुबह मूसलाधार बारिश हो रही थी। मैं खुद बुखार में तप रहा था, मगर अरफान की बेचैनी ने मुझे मजबूर कर दिया। वो फजर के वक्त से ही मेरे दरवाजे पर खड़ा था। उसकी आंखें सूजी हुई थीं, शायद वो पूरी रात सोया नहीं था। हम अरफान के पुराने ससुराली गांव की तरफ रवाना हुए। अरफान रास्ते भर अपनी बेटियों की बातें करता रहा। बड़ी बेटी का नाम आयशा है। उसकी आंखें बिल्कुल मेरी माँ जैसी थी। छोटी बेटी तो तब सिर्फ 2 साल की थी। उसके पास कुछ पुरानी तस्वीरें थीं जिन्हें वो बार बार चूम रहा था। जब हम उस गांव के एक बोसीदा से घर के सामने पहुंचे तो अरफान के कदम लड़खड़ाने लगे। उसने लरजते हाथों से लकड़ी के टूटे हुए दरवाजे पर दस्तक दी। एक 10-11 साल के लड़के ने दरवाजा खोला, जिसकी शक्ल हूबहू अरफान से मिलती थी। आपके पापा कहाँ है बेटा? मैंने पूछा। बच्चे ने मासूमियत से जवाब दिया, पापा नहीं है, मामा है। हम घर के अंदर दाखिल हुए तो अरफान की रूह फना हो गई। घर क्या था, गुर्बत की एक जिंदा तस्वीर था। सहन में एक लड़की पुराने बर्तन धो रही थी। उसके कपड़े पैमन ज़दा थे और पाँव नंगे थे। दूसरी बेटी कोने में बैठी कुछ काम कर रही थी।
عرفان نے جب اپنی بیٹیوں کو اس حال میں دیکھا تو وہ دڑم سے زمین پر گرا اور داڑے مار مار کر رونے لگا۔ میری بچیوں، مجھے معاف کر دو، تمہارا باپ کا غرور تمہیں اس حال میں لے آیا۔ پورے محلے کے لوگ جمع ہو گئے، مگر عرفان کو کسی کی پرواہ نہ تھی۔ وہ اپنی بیٹیوں کے پاؤں چھو رہا تھا، انہیں سینے سے لگا رہا تھا۔ بچیاں سہمی ہوئی تھیں، وہ سمجھ نہیں پا رہی تھیں کہ یہ امیر سا دکھنے والا بوڑھا شخص کون ہے اور کیوں رو رہا ہے۔ اتنے میں سجل داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک ٹوکری تھی جس میں کچھ سموسے اور بچا ہوا سامان تھا۔ اس نے جب عرفان کو دیکھا تو اس کے ہاتھ سے ٹوکری چھوٹ گئی۔ اس کی آنکھوں میں 10 سال کی محرومی، غصہ اور نفرت ایک ساتھ جھلکنے لگی۔ کیا کرنے آئے ہو یہاں؟ وہ چلائی۔ چلے جاؤ، میرے لیے تم اسی دن مر گئے تھے جب تم نے ہمیں گلی میں چھوڑا تھا۔ عرفان سجل کے قدموں میں گر گیا۔ سجل، مجھے مار لو، میری جائیداد لے لو، مگر مجھے معاف کر دو۔ میں مر رہا ہوں، مجھے اپنے بچوں کے ساتھ جینے دو۔ سجل کا دل پتھر ہو چکا تھا۔ ان 10 سالوں میں جب میری بچیاں بھوکی سوتی تھیں تب کہاں تھے تم؟ جب میں نے اسکولوں میں سموسے بیچ کر ان کا پیٹ پالا تب تمہاری انا کہاں تھی؟ میں نے مداخلت کی اور سجل کو ایک طرف لے جا کر سمجھایا۔ سجل مانا کہ اس نے ظلم کیا، مانا کہ اس کی معافی نہیں بنتی، مگر دیکھو یہ شخص موت کی دہلیز پر ہے۔ اس کی آنکھیں دیکھو، یہ پچھلے کئی دنوں سے سویا نہیں ہے۔ اگر تم نے اسے معاف نہ کیا تو شاید اس کی روح کو کبھی سکون نہ ملے۔ کم از کم بچوں کی خاطر اسے ایک موقع دے دو۔ کافی دیر کی تلخ کلامی اور آنسوؤں کے بعد سجل کی ممتا اور پرانی محبت جیت گئی۔ اس نے بوجھل قدموں سے عرفان کی طرف دیکھا۔ عرفان نے اپنی تینوں بچوں کو سینے سے لگایا اور سجل کا ہاتھ پکڑ کر کار کی طرف لے گیا۔ میں دور کھڑا یہ منظر دیکھ رہا تھا اور میری آنکھوں سے بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ عرفان نے کار میں بیٹھتے ہوئے میری طرف دیکھا۔ وہ اپنی خوشی میں مجھے بھول چکا تھا۔ اچانک کار رکی، وہ باہر نکلا اور بھاگ کر میرے پاس آیا۔ پارس بھائی، آپ کا شکریہ کیسے ادا کروں؟ آپ نے مجھے میری زندگی واپس دے دی۔ میں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، عرفان، اب جو وقت بچا ہے اسے ان بچوں کی خوشیوں میں صرف کر دو۔ اللہ تمہیں صحت دے۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر روانہ ہو گیا اور میں وہیں کھڑا سوچتا رہا کہ انا کتنا بڑا بت ہے، یہ انسان کو اپنوں سے دور کر دیتی ہے، برسوں کی محنت سے بنے گھر اجاڑ دیتی ہے، لیکن اگر انسان سچے دل سے توبہ کر لے تو قدرت اسے معافی کا موقع ضرور دیتی ہے۔ اے لوگو، میں تمہارے سامنے ایک کھلی کتاب ہوں۔ میں نے ایک ہنستے بستے گھر کو انا کی بھٹی میں جلتے دیکھا اور پھر پچھتاوے کے آنسوؤں سے اسے دوبارہ آباد ہوتے دیکھا۔ یاد رکھو، زندگی بہت مختصر ہے، اسے نفرتوں اور انا کی نظر نہ کرو۔ اپنی غلطیاں مان لینا ہی اصل بہادری ہے، کیونکہ جب وقت گزر جاتا ہے تو صرف خالی ہاتھ اور پچھتاوا ہی باقی رہ جاتا ہے۔ انا اور تکبر انسان کے سب سے بڑے دشمن ہیں۔ معافی مانگنے والا کبھی چھوٹا نہیں ہوتا اور معاف کر دینے والا اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ رشتوں کی قدر ان کے جیتے جی کریں، کیونکہ قبروں پر دیے جلانے سے بچھڑے ہوئے واپس نہیں آتے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو گولڈن وائس سٹوری کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں آپ کو ایسی ہی دلچسپ، سبق آموز اور دل کو چھو لینے والی کہانیاں ملتی رہیں گی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔